अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल अजीम फारूकी। हम में से अक्सर व बेशतर यूरोप की साइड पे सफ़र करते हैं। स्पेशली बहुत सारे लोग इन चीज़ों पे बिलीव करते हैं जिसको हम सुपरस्टिशन कहते हैं। अच्छा, हम समझते हैं कि शायद बदशगुनी सिर्फ मुसलमानों में ही देखी जाती है और समझी जाती है, या मुसलमान ही बहुत सारी चीज़ों को बदशगुनी समझते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, किसी के सामने से बिल्ली गुजर गई, रास्ता काट दिया काली बिल्ली ने, तो अब वो परेशान रहेगा सारा दिन कि मेरे साथ कुछ गलत होने वाला है। इसी तरह से एक ख़ास परिंदा है जिसको ट्यूटी कहते हैं, वो अगर घर के बाहर चक्कर लगाने लगेगा तो हम में से अक्सर व बेशतर समझेंगे कि शायद अब किसी की मौत होने वाली है जिस जगह इसने चक्कर लगाया है। इस तरह के कई अक़ीदे या इस तरह के नज़रियात हम मुसलमानों में भी सोचे जाते हैं और कहे भी जाते हैं, लोग इन पे बिलीव भी रखते हैं। और इसका सिलसिला कहाँ से है? ज़ाहिर है हमारे आबा व अजदाद ने जिस तरह से हमें बातें बोली कि बेटा ये काम नहीं करना, अगर ये चीज़ हो जाए, हम भी उसी तरह से मनोअन उस पर यकीन रखते हैं जिसे हम बदशगुनी कहते हैं। आज मेरा बड़ा ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि हम ये समझते हैं मुसलमान कि शायद सिर्फ मुसलमानों में ही बदशगुनी बाज़ चीज़ों को समझा जाता है। लेकिन आप हैरान होंगे कि क्रिश्चियनिटी, अंग्रेज़, गोरे लोग भी बदशगुनी करते हैं, और किस तरह की करते हैं आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि ये तो बहुत एक्सट्रीम लेवल पे जाकर जो है बदशगुनी करते हैं। आज की मेरी वीडियो इसी इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर है। आप कोशिश करें कि मेरी वीडियो को एंड तक देखें और इस वीडियो को शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। वीडियो में चलता हूं अब मैं आगे मज़ीद डिटेल्स की तरफ कि आखिर हम यूरोप साइड पे अक्सर सफ़र करते हैं, वहाँ हम देखते हैं कई एयरलाइंस के अंदर 13 नंबर सीट नहीं होती, 12 नंबर होगी और डायरेक्ट आप जंप करेंगे 14 नंबर पर। आखिर ऐसा क्यों होता है? हम इस पे कभी सोचते नहीं हैं, गौर व फिक्र नहीं करते कि ये 13 नंबर सीट ना होने की आखिर वजह क्या है। और मुसाफिर भी, गोरे भी अक्सर व बेशतर ये कहते हैं कि हमें 13 नंबर सीट चाहिए ही नहीं बाज़ जगहों पे जहाँ पर है। तो आइए ज़रा इसकी हिस्ट्री देखते हैं, इसको जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये उनकी कौन सी बदशगुनी है जिसकी वजह से अक्सर यूरोप की एयरलाइंस में 13 नंबर सीट ही नहीं होती, बल्कि मैंने यहाँ तक पढ़ा कि 13 नंबर रो ही नहीं होती, वो लाइन ही नहीं रखते। तो हम चलते हैं अपनी वीडियो की मज़ीद डिटेल्स की तरफ। कंटिन्यू रहिएगा, एंड तक देखिएगा। तो मैंने इसकी कुछ डिटेल्स निकाली सर्च आउट करके, और मैं काफ़ी इसको मैंने सर्च किया, तो मुझे जो चीज़ें मिली वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ये बिल्कुल ऑथेंटिक नॉलेज होती है, और जाहिर सी बात है मैं इस तरह की हवा में उड़ती हुई नॉलेज कभी भी आपसे इंशाअल्लाह ताला शेयर नहीं करूँगा। आप बीपी में जाके मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी है, वहाँ से मुझसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, आपको तमाम डिटेल्स प्रोवाइड कर दी जाएगी। हम चलते हैं 13 नंबर सीट इस सुपरस्टिशन। सुपरस्टिशन कहते हैं बदशगुनी। तो हम परस्ती क्यों समझी जाती है कि ये सीट जहाज़ में होनी ही नहीं चाहिए, यहाँ तक कि बसेस में नहीं होती उनकी, और ट्रेन की उसमें बाज़ जगह सीट्स नहीं होती, उनके होटल्स में नहीं होती। इसकी हिस्ट्री आखिर है क्या? ये कौन सा फियर और फोबिया है? हम आज इसको जानने की कोशिश करेंगे। हम चलते हैं वेस्टर्न कल्चर रूट्स, मगरबी जो रूट्स है अंग्रेज़ों की, वो क्या है, इसकी जड़ क्या है। तो मैंने जो इसके अंदर सर्च आउट किया, जो डिटेल्स मिली, द फियर ऑफ द सीट नंबर 13 इज़ नॉन एज ट्रिस्केडिका फोबिया। ये एक तरह का फोबिया है जिसको नाम दिया गया है ट्रिस्केडिका फोबिया। इट रूट्स रिलेट्स टू क्रिश्चियन ट्रेडिशंस, यानी क्रिश्चियन ईसाइयों की रिवायात से इसकी जड़ें मिलती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है? एट द लास्ट सुपर जेसुस dined with 12 disciples. Judas, the one who betrayed him, was the 13th guest. ये 13 नंबर जो गैस था जेसुस के वक्त, और ये उनके अकीदे के मुताबिक है, तो ये 13 नंबर गैस जो है एक मुखालिफ था कि यहाँ पे डाइन ना करें, खाएं पिए ना। ये इसकी वजह से क्रिश्चियनिटी में मशहूर हो गया कि 13 नंबर जो है
وہ بالکل انلکی ہے، اس کے اندر کوئی نہ کوئی بیڈ لک چھپی ہوئی ہے. دیٹ از وائی کہ انہوں نے اس کو سپرسٹیشن کا نام دیا، اس 13 نمبر سیٹ کو، 13 نمبر کو، اور ہر جگہ وہ اس سے بچتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ جیسوس کا جو میں نے آپ کو حوالہ دیا، یہ بالکل حوالہ آپ کہیں سے بھی سرچ کر سکتے ہیں، آپ کو مل جائے گا کہ 13 نمبر جو گیس تھا مخالف، وہ اس کا جو نمبر تھا وہ 13 تھا، 12 مخالف نہیں تھے. ناؤ چلتے ہیں کہ آخر یورپ میں کتنی ایئر لائنس میں اس طرح کا معاملہ ہے کہ 13 نمبر سیٹ ہوتی ہی نہیں ہے، ڈائریکٹ 12 اور 14 اسکپ کر دی انہوں نے. اسکپ 30 نمبر سیٹ کتنی ایئر لائنز ہیں میں چند آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اس کے علاوہ بہت ساری ایئر لائنز ہیں. نمبر 1 جرمنی ایئر لائنز ہے، پھر ایئر فرانس ہے، پھر اٹلی کی ایئر لائن ہے، ایمریٹس ہے، سنگاپور ہے، تھائی ایئر لائن ہے، اور ڈیلٹا یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کی جو ایئر لائنز ہے اس میں 13 نمبر سیٹ ہوتی نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ بدشگونی، سپرسٹیشن، کہ یہ فیئر رہتا ہے پیسنجرز کو کہ اگر 13 نمبر سیٹ رکھیں گے تو کوئی نہ کوئی ایسا فیئر، کوئی نہ کوئی بیڈ لک یا کوئی نہ کوئی ایسی طبیعت خراب ہوگی جس کی وجہ سے یہ سیٹ جہازوں میں نہیں ہوتی، بسز میں ان کے نہیں ہوتی، ہوٹلز میں نہیں ہوتی. اب ہم چلتے ہیں کہ ابھی ریسنٹلی یہ تو تھا بدشگونی کا معاملہ یورپ کا، اور اب ہم چلتے ہیں ایشیا کی طرف کہ جہاں پہ 2025 یعنی کچھ ہی مہینے پہلے جو ہے یہ ایک حادثہ ہوا تھا، ایئرپلین کریش ہوا تھا احمد آباد کا. میں آپ کو خاص بات بتاتا چلوں کہ اس کے حوالے سے کیا بات ہو رہی ہے کہ جو شخص زندہ ایک بچ گیا تھا، وائی شخص جس کا نام تھا وشوا کمار، یہ شخص جو ہے ایئرپلان سے زندہ باہر آ گیا تھا، چلتا ہوا اس نے جمپ کیا تھا، تو اس کی جو سیٹ نمبر ہے وہ 11 نمبر تھی. یعنی 11 نمبر سیٹ اب ایشیا میں ایز اے لکی نمبر سیٹ تصور کی جا رہی ہے، اور بہت سارے لوگ اب 11 نمبر سیٹ کو ڈیورنگ دا فلائٹ یا ٹریولنگ، یہ اگر کہیں جا رہے ہیں اس کو ترجیح دے رہے ہیں. اور ماہرین بھی کہہ رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں 11 نمبر سیٹ جو ہے وہ لکی نمبر سیٹ بن جائے گی، اور 13 نمبر تو آلریڈی یورپ میں اور دیگر ممالک میں سمجھی ہی بدشگونی کے حوالے سے بری سمجھی جاتی ہے، یہ سیٹ نمبر ہوتی ہی نہیں ہے. میں نے بعض جگہ پڑھا کہ کئی ایئر لائنز نے 13 نمبر رو ہی ہٹا دی، لائن ہی ہٹا دی. کمال بدشگونی ہے. اب آئیے چلتی ہے، کنکلوژن کرتا ہوں. یہ تو تھی ایک بدشگونی، ایک انلکی سیٹ 13 نمبر اور پھر لکی سیٹ نمبر 11. ان کی کچھ وجوہات ہیں، کچھ واقعات کی وجہ سے یہ اچھی اور بری سمجھی جاتی ہے. اب ہم چلتے ہیں اسلامک پوائنٹ آف ویو جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح کی تمام چیزوں سے منع فرما دیا ہے. بہت ساری احادیث ہیں سفر کے حوالے سے بھی اور سفر کے مہینے کے حوالے سے بھی، بدشگونی کے حوالے سے بھی، اور مختصر کروں گا، کنکلوژن کروں گا کہ اسلام میں ایسا کوئی بھی لمحہ، سیٹ، منٹ، سال، مہینہ منحوس یا بدشگون نہیں سمجھا جاتا. لہذا اس طرح کی میتھس کو، واقعات کو بیڈ لک اور گڈ لک سے جوڑ کر ہم ان چیزوں پہ بلیو کرنا شروع ہو جائیں، یہ اسلام نے ہمیں اس چیز سے روکا ہے، کنڈیم کیا ہے. کلیئرلی ورڈز ہیں حدیث کے. تو لہٰذا ہمیں ان طرح کی اور بھی جو بدشگونیاں ہیں، منٹس کی، 13 نمبر سیٹ کی، 13 تیزی کی، کوئی سفر کی کہتا ہے، تو یہ تمام چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح کی تمام بدشگونیوں، وہم پرستیوں سے محفوظ فرمائے. اور یہ جو سپرسٹیشن سچویشن ہو جاتی ہے، کوئی ایک واقعہ ہو جاتا ہے تو ہم یقین کرنے لگ جاتے ہیں کہ بس اب سب کے ساتھ ایسا ہوگا. سو دس از ناٹ فیئر. آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو بھی پسند آئے گی، آپ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کرتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.